बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपकी खिदमत में एक सबक आमोज़ अफसानवी किस्सा लेकर हाज़िर हुई हूँ। किस्सा है एक शख्स की सबसे छोटी बेटी का। छोटी बेटी अपने बाप का घर क्यों छोड़कर चली गई और किस तरह इसकी एक बादशाह से शादी हो गई। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक सौदागर था जिसकी 3 बेटियां थे। इसकी तीनों बेटियां बहुत खूबसूरत थी, लेकिन छोटी वाली सबसे प्यारी थी। इस सौदागर को अपनी तीनों बेटियों से बेइंतहा प्यार था। वो बस डरता था कि कहीं इसे कोई छोड़कर ना चली जाए। इसलिए एक दिन सौदागर ने फैसला किया कि वो अपनी तीनों बेटियों से पूछेगा कि वो इससे कितनी मोहब्बत करती हैं। वो यही सोचते हुए अपनी सबसे बड़ी बेटी के पास गया और पूछा, बेटी, तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो? बड़ी बेटी ने जवाब दिया, बाबा जान, मैं आपसे अपनी जान से भी ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ। बाप ये सुनकर बेहद खुश हुआ और अपनी बेटी को एक कीमती सोने की माला दे दी। फिर वो अपनी दूसरी बेटी के पास गया और इससे भी यही पूछा कि बेटी, तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो? दूसरी बेटी ने जवाब दिया, बाबा, मैं आपको इस पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा चाहती हूँ। बाप बेटी की बात सुनकर खुश हुआ और उसे बहुत सी सोने की अशरफियाँ दी। अब सौदागर अपनी सबसे छोटी बेटी के पास गया, बेटी, तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो? सबसे छोटी बेटी ने जवाब दिया कि नमक के बराबर। बेटी का जवाब सुनकर बाप को बहुत गुस्सा आया। नमक तो इंतहाई सस्ती और मामूली चीज़ है, ये इतना प्यार करती है। और फिर सौदागर ने इसे बहुत डांटा और गुस्से में यह भी कह दिया कि मुझे पता है कि तुम एक दिन मुझे छोड़कर चली जाओगी, इसलिए बेहतर है कि अभी इस घर से चली जाओ। बाप की बात बेटी के दिल पर जाकर लगी और वो किसी को भी बताए बगैर घर से रोते हुए निकल गई। वो लड़की एक ऐसी जगह पर गुजर रही थी जहाँ बहुत सी घास उगी हुई थी। लड़की ने अपने लिबास के ऊपर ही एक और घास का लिबास बनाकर पहन लिया ताकि पहचानी ना जाए। उसके बाद वो बादशाह के महल के बाहर जाकर रुक गई और बाहर खड़े सिपाहियों से कहने लगी कि सुनो, मुझे कुछ काम की ज़रूरत है, क्या तुम मुझे काम पर रख लोगे? मुझे सब काम आता है। नहीं बीबी, हम ऐसे किसी को काम पर नहीं रख लेते, जाओ यहाँ से। लड़की उदास हुई, लेकिन फिर से इसे इसरार करने लगी, देखो, मुझे काम की बहुत ज़रूरत है, मेरे लायक कोई काम होगा महल में। इससे पहले कि सिपाही इनकार करता, एक बावर्ची इनके पास आकर खड़ा हो गया। उसने शायद लड़की की बात सुन ली थी। उसे लड़की पर बहुत तरस आया, इसलिए उसने लड़की को अपने साथ रख लिया। बावर्ची ने उसे सारे काम समझाए और उसे उसके सोने की जगह भी दिखा दी जहाँ और भी औरतें थीं। किसी को उस लड़की का नाम तो नहीं मालूम था, तो उसका घास वाला लिबास देखकर सब ने उसका नाम घसियारी रख दिया। अगले दिन महल में हलचल मची कि बादशाह एक बहुत बड़ी तकरीब का इनकाब कर रहे हैं, इसमें हर कोई शरीक हो सकता है। तमाम मुलाज़िम औरतें अपने आप को संवारने में लग गईं। जब तकरीब का दिन आया तो घसियारी ने जाने से इनकार कर दिया और कहा कि इसकी तबीयत ठीक नहीं है, और फिर सब इसे आराम का कहकर चले गए। थोड़ी देर के बाद घसियारी उठी और अपना घास वाला लिबास उतारा और खूबसूरत सी पोशाक पहन ली जो वो अपने साथ लाई थी, और फिर इस तकरीब में चली गई। वो इतनी खूबसूरत लग रही थी कि वहाँ तमाम हाजरीन की नज़रें इस पर उठ रही थी। हर कोई ताज्जुब में था कि इतनी हसीन लड़की कौन है। वहाँ बादशाह का बेटा भी मौजूद था। उसने जब इस हसीन लड़की को देखा तो देखता ही रह गया, और फिर शहजादे ने पूरी तकरीब घसियारी के साथ बातों में गुजार दी। शहजादे ने किसी और की तरफ आंख उठाकर भी ना देखा। फिर घसियारी किसी की भी नज़रों में आए बगैर वापस महल में आ गई। अगले दिन औरतों ने कहा कि तुम्हें वहाँ होना चाहिए था, कल बादशाह का बेटा एक हसीना पर लट्टू हो गया, वो सारा वक्त उसी के साथ रहा। घसियारी बज़ाहिर उदास सी हुई,
کاش میں بھی جا سکتی۔ کچھ دنوں کے بعد بادشاہ نے پھر سے ایک تقریب رکھی۔ اس بار بھی گسیاری نے یہی بہانہ لگایا کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، سو وہ نہیں جا سکتی۔ لیکن سب کے جانے کے بعد اس نے پھر سے ایک عمدہ لباس پہنا اور تقریب میں چلی گئی۔ شہزادہ اسے دیکھ کر بہت خوش ہوا اور ایک قیمتی انگوٹھی اسے تحفے میں دے دی۔ پھر تقریب ختم ہونے سے پہلے ہی وہ واپس محل میں آ گئی۔ دوسری طرف بادشاہ کا بیٹا سوداگر کی چھوٹی سی بیٹی پر فدا ہو کر رہ گیا تھا۔ اس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ اپنے باپ سے اس لڑکی کا ذکر ضرور کرے گا۔ اب اگلی تقریب شہزادے نے خود جان بوجھ کر رکھوائی تاکہ وہ اس لڑکی سے مل سکے، لیکن اس بار گسیاری نہ آئی۔ شہزادہ اداس ہوا۔ بادشاہ کو گسیاری کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہ تھا، اس لیے وہ پریشان ہو رہا تھا کہ وہ اس کا پتہ کیسے اور کس سے کرے۔ ایک دن شہزادی نے محل کے ملازموں سے ساگودانہ بنانے کی فرمائش کی، تو گسیاری کو جب یہ پتہ چلا کہ اس نے خود ساگودانہ بنانے کی خواہش کا اظہار کیا، اسے اجازت دے دی گئی۔ گسیاری نے ساگودانہ بنانے کے بعد وہی قیمتی انگوٹھی جو شہزادے نے اسے دی تھی ساگودانے میں ڈال دی۔ اب شہزادہ میز پر بیٹھا ساگودانہ کھا رہا تھا۔ جب کھانا کھا چکا تو دیکھا کہ پیالے میں انگوٹھی پڑی ہے۔ وہ انگوٹھی پہچان گیا اور جلدی سے اپنے ملازم کو بلوایا۔ ملازمین نے بتایا کہ یہ ساگودانہ گسیاری نامی ملازمہ نے بنایا ہے۔ پھر گسیاری کو بلوایا گیا۔ شہزادہ گسیاری کو پہچان نہ سکا، لیکن جب گسیاری نے بولنا شروع کیا تو شہزادے کو اس کی آواز سن کر یقین ہو گیا کہ یہ وہی لڑکی ہے جو اسے تقریب میں ملی تھی اور جس پر وہ دل ہار بیٹھا تھا۔ پھر گسیاری نے اپنا سارا قصہ شہزادے کو بتایا کہ وہ اس محل میں کیسے آئی۔ شہزادے نے گسیاری کا بادشاہ کو بتایا اور ان دونوں کی شادی کر دی گئی۔ شادی کے بعد ایک بہت بڑی تقریب منعقد کی گئی۔ اس تقریب میں صرف شہر کے بڑے بڑے سوداگر اور عہدیدار کو بلوایا گیا تھا۔ گسیاری کے بابا بھی اس تقریب میں موجود تھے۔ کھانے کا وقت ہوا تو میز ہر طرح کے کھانے سے بھر دی گئی، لیکن جب سب نے کھانا شروع کیا تو پتہ چلا کہ کھانے میں نمک ہی نہیں ہے۔ گسیاری کے بابا نے بادشاہ کو مخاطب کر کے کہا، اس میں تو نمک ہی نہیں ہے۔ بادشاہ ہلکا سا ہنسا اور کہنے لگا، کیا ہو گیا ہے سوداگر صاحب، صرف نمک ہی تو نہیں ہے، باقی سب کچھ تو ہے۔ اس میں یہ سن کر سوداگر کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ بادشاہ نے اسے تعجب سے دیکھا اور پوچھا کہ جناب آپ رونے کیوں لگ گئے؟ سوداگر نے کہا، آج میں اپنی بیٹی کی بات سمجھ گیا ہوں۔ کھانے میں نمک نہ ہو تو چیز بد ذائقہ ہو جاتی ہے، اور چاہے اس میں کتنے ہی قیمتی مسالے پڑے ہوں، لیکن نمک کے بغیر کھانا کچھ بھی نہیں۔ پھر سوداگر نے اپنا قصہ بادشاہ کو سنایا اور کہا کہ میری بیٹی مجھ سے ناراض ہو کر چلی گئی ہے۔ میں نے اسے بہت ڈھونڈا لیکن وہ نہیں ملی، اس کی طرف سے بہت پریشان رہتا ہوں۔ سوداگر نے بادشاہ کو اپنی بیٹی کا حلیہ بتایا تو بادشاہ نے گسیاری کو بلوایا۔ اپنی بیٹی کو صحیح سلامت دیکھ کر باپ کی خوشی کا ٹھکانہ ہی نہ تھا۔ سوداگر بیٹی کو گلے لگایا اور اس سے معافیاں مانگتا رہا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو ہمارا آج کا پیغام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ جزاک اللہ۔